अरे, हाथी भाई की दुल्हन इतनी काली है। ये जुमला जैसे ही महफिल में गूंजा, हुरैन का दिल एकदम से सुकड़ कर रह गया था। वो दुल्हन बनी स्टेज पर बैठी थी। उसके हाथों की मेहंदी अभी तक ताजा थी। लाल जोड़े में सजी हुई वो किसी ख्वाब जैसी लग रही थी। लेकिन लोगों की नजरें उसके हुस्न पर नहीं, उसकी सानूली रंगत पर थीं। हादी गोरे चिट्टे, कदावर जिस्म और बेहद वजीहा था। उसके सामने हुरैन वाकई बहुत दबती हुई लग रही थी, लेकिन उसके नी नक्श बेहद खूबसूरत थे। बड़ी बड़ी सियाह आंखें, लंबी पलकें और मुस्कुराते हुए होंठ जो किसी भी दिल को नर्म कर सकते थे। ब्यूटेशन ने आज उसके चेहरे के खुदू खाल को इतना निखार दिया था कि वो वाकई दुल्हनों की तरह जगमगा रही थी। लेकिन महफिल में मौजूद औरतों को शायद उसकी खूबसूरती नजर ही नहीं आ रही थी। अरे देखो तो सही, किसी ने तंजिया अंदाज में कहा। चांद और सूरज की जोड़ी तो सुनी थी, लेकिन ये तो चांद गिरहन लग रहा है। उन जुमलों ने हुरैन के दिल को जैसे चीर कर रख दिया था। उसकी आंखों में नमी उतर आई थी, लेकिन वो सर झुकाए खामोश बैठी रही, क्योंकि नई दुल्हन को रोना भी तो नहीं चाहिए था। थोड़ी देर बाद रुखसती का वक्त आ गया। शोर सा उठा, लोग उठ खड़े हुए। हुरैन जब उठने लगी तो घबराहट में उसके कदम लड़खड़ा गए थे। वो गिरने ही वाली थी कि अचानक हादी के मजबूत हाथों ने उसे संभाल लिया। उस लम्हे हुरैन को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसे एक महफूज पनाह में ले लिया हो। हादी की आंखों में अजीब सी मोहब्बत थी, जैसे वो दुनिया की हर बात को नजरअंदाज करके सिर्फ उसे ही देख रहा हो। इस लम्स ने हुरैन के दिल में फैले खौफ को कुछ कम कर दिया था। रुखसती के वक्त जब उसने अपने माँ बाप को गले लगाया तो उसके जब्त का बंधन टूट गया। कामरान भाई ने उसके सर पर हाथ रखा तो वो बच्चों की तरह रोने लगी। हादी एक तरफ खड़ा उसके वालदैन को तसल्लियां दे रहा था कि वो कभी हुरैन की आंखों में आंसू नहीं आने देगा। जब गाड़ी चली तो हादी सामने वाली सीट पर बैठ गया, जबकि हुरैन पीछे सबा बेगम और हादी की कजन महरीन के साथ बैठी थी। महरीन बार बार उसे ऊपर से नीचे की तरफ देख रही थी। उसके अंदाज में अजीब सी नखवत थी। वो अपने बाल झटक झटक कर अदाएं दिखा रही थी। हुरैन अजनबी माहौल में बैठी दिल ही दिल में परेशान थी। न जाने ससुराल का माहौल कैसा होगा, सास ससुर कैसे होंगे। वो लोग जो रिश्ते के वक्त बहुत अच्छे लगते हैं, शादी के बाद अक्सर बदल जाते हैं। जब वो घर पहुंचे तो हादी के दोनों छोटे भाइयों ने दोस्तों के साथ मिलकर उनका शानदार इस्तकबाल किया। हुरैन को लाउंज में बिठा दिया गया, जबकि हादी अपने दोस्तों में मसरूफ हो गया। तभी एक औरत की आवाज आई, अरे भाभी, इस हीरे को ढूंढने में आपको इतने साल लग गए। हुरैन ने सर झुका लिया। वो जान गई थी कि ये तंज है। उसके इर्द गिर्द बैठी औरतें दबी दबी सरगोशियां कर रही थीं। कोई उसे तरस से देख रही थी, कोई तंजिया अंदाज में। हुरैन ने अपने हाथों को देखा। मेहंदी का रंग गहरा था, जिससे उसकी सानुली रंगत और नुमायां हो गई थी। उसकी आंखों में नमी थी। उसे अंदाजा हो गया था कि उस घर की औरतों की जबानें बहुत तेज थीं। थोड़ी देर बाद महरीन उसे हादी के कमरे में ले गई और हंसती हुई बोली, लो भाई, इस महल जैसे कमरे में राज करो। तुम्हारी तो किस्मत बहुत जबरदस्त है। इतना खूबसूरत शौहर और इतना बड़ा घर। मामूली शक्ल वाली लड़कियों को किस्मत ऐसे ही आसमान पर पहुंचा देती है। महरीन की हर बात में जहर था। हसद उसके चेहरे से झलक रहा था। हुरैन खामोश बैठी रही, कुछ कहने की आदत ही नहीं रखती थी। जब महरीन चली गई तो कमरे में खामोशी फैल गई। हुरैन के दिल में हजारों ख्याल आने लगे। क्या वाकई उसके वालिदैन ने गलत फैसला किया था? वो एक सानूली लड़की थी, जबकि हादी इतना खूबसूरत था। तभी अचानक दरवाजा खुला। हादी अंदर आया। उसके साथ खुशबू का एक तेज झोंका कमरे में फैल गया। हुरैन ने नजरें झुका ली। हादी उसके सामने बैठ गया और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, मुझे अंदाजा नहीं था कि शादी इतनी थका देने वाली होती है। तुम्हारा तो पता नहीं, लेकिन मैं तो बहुत थक गया हूं। फिर उसने हुरैन को गौर से देखा और बोला, तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो, मेरी सोच से भी ज्यादा। हुरैन ने हैरान होकर उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में सच्चाई थी, कोई मजाक नहीं था। हादी ने उसके ठंडे हाथ अपने हाथों में ले लिए और नरमी से पूछा, तुम घबरा रही हो? हुरैन ने हल्के से सर हिला दिया। हादी मुस्कुराया और बोला, घबराओ मत, अब तुम अकेली नहीं हो, मैं हूं ना।
پھر اس نے اپنی جیب سے ایک خوبصورت چین نکالی اور شرارتی انداز میں پوچھا، اجازت ہے پہناؤں؟ حورین کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ خاموشی سے سر جھکا گئی۔ ہادی نے چین اس کے گلے میں پہنانا دی اور اس کی طرف دیکھ کر بولا، یقین نہیں آ رہا کہ جس لڑکی کو دیکھ کر دل دھڑکا تھا وہ آج میری بیوی بن کر میرے سامنے بیٹھی ہے۔ اس رات کمرے میں محبت کی نرم سرگوشیاں گونجتی رہیں اور حورین کو لگا جیسے اس کی ساری محرومیاں ختم ہو گئی ہوں، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کی زندگی میں آنے والے دن کتنے امتحان لے کر آنے والے ہیں۔ صبح کی ہلکی سی روشنی ابھی پوری طرح پھیلی بھی نہیں تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی، اور پہلی ہی دستک پر اس نے فوراً دروازہ کھول دیا۔ سامنے مہرین کھڑی تھی، جو اسے عجیب سی درزیدہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، جیسے اس کے وجود کو پرکھ رہی ہو۔ حورین نے اپنے جہیز کا ایک نہایت خوبصورت جوڑا پہن رکھا تھا، ہلکا سا سنہری کام کیا ہوا سوٹ جس کی سادگی اس کی خوبصورتی کو اور بھی نکھار رہی تھی۔ اس کی رنگت سانولی تھی، مگر نقش و نگار ایسے دلکش تھے کہ دیکھنے والا چند لمحے کے لیے ٹھہر جاتا۔ اس کے چہرے پر نئی نویلی دلہن والی جھجک بھی تھی اور ایک عجیب سی معصومیت بھی۔ مہرین نے ناک چڑھاتے ہوئے کہا، تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ جلدی سے تیار ہو جاؤ، باہر مہمان تمہارے بیٹھے ہیں، اور تم اتنی دیر سے اٹھ رہی ہو؟ میں 2 دفعہ پہلے بھی دروازہ بجا کر جا چکی ہوں۔ حورین چند لمحے حیرت سے اسے دیکھتی رہی، کیونکہ وہ تو 2 گھنٹے پہلے ہی جاگ گئی تھی۔ فجر پڑھ کر خاموشی سے بیٹھی رہی تھی، مگر اسے تو کوئی دستک سنائی نہیں دی تھی۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر نئی نئی دلہن ہونے کی وجہ سے خاموش رہی۔ اسے بحث کرنے کی عادت بھی نہیں تھی۔ اس نے بس سر ہلایا اور دروازہ بند کر لیا۔ ادھر مہرین جاتے جاتے پلٹ کر اسے حسد بھری نظروں سے دیکھ گئی، جیسے اس کی سادگی اور خوبصورتی اسے اندر ہی اندر جلا رہی ہو۔ حورین نے جلد الماری سے دوپٹہ نکالا، ہلکا سا میک اپ کیا اور کپڑوں کے مطابق لپسٹک لگا لی۔ اس کے ہاتھ ہلکے سے کانپ رہے تھے، کیونکہ آج پہلی بار اسے اتنے سارے رشتہ داروں کے سامنے جانا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ کمرے کی طرف پلٹی تو دیکھا کہ ہادی ابھی تک بستر پر نیند دراز اسے خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی گہری نظریں جیسے اس کے وجود کو پڑھ رہی تھیں۔ حورین اس کی ان پرتپش نظروں سے گھبرا گئی۔ ہادی نے ہلکے سے ہاتھ کے اشارے سے اسے اپنے پاس بلایا، مگر وہ شرما کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس کے گال سرخ ہو گئے تھے۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور اس کی ساس صبا بیگم اندر داخل ہوئیں۔ انہوں نے حورین کو دیکھ کر کہا، اچھا تم اٹھ گئی ہو، چلو میرے ساتھ باہر، لاؤنج میں سب عورتیں بیٹھی ہیں، میں تمہارا تعارف کروانا چاہتی ہوں۔ حورین نے آہستہ سے سر ہلایا اور ان کے پیچھے پیچھے باہر آ گئی۔ لاؤنج میں کافی عورتیں بیٹھی، کچھ نے اسے دیکھتے ہی محبت سے مسکرا کر دعائیں دیں، جبکہ کچھ کی نظروں میں عجیب سا طنز اور تجسس تھا، جیسے وہ اسے پرکھ رہی ہوں۔ اچانک ایک بھاری آواز سنائی دی، ارے صبا بہن، تمہارے اپنے رشتہ داروں میں بھی اتنی لڑکیاں تھیں، پھر تم نے باہر سے لڑکی کیوں ڈھونڈ لی؟ اس سوال پر چند عورتوں نے ہلکی سی مسکراہٹ کا تبادلہ کیا، مگر صبا بیگم نے بڑے سکون سے جواب دیا، یہ میرے ہادی کی پسند ہے۔ تم تو جانتی ہو، میں نے اپنے تینوں بیٹوں کو ہمیشہ بہت لاڈ سے پالا ہے، کبھی ان کی کوئی خواہش رد نہیں کی، تو اب اتنی بڑی خواہش کیسے رد کر دیتی؟ ویسے بھی یہ لڑکی بہت سلیقہ مند ہے، رکھ رکھاؤ جانتی ہے، چند دن میں تم سب کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا۔ حورین کے دل میں جیسے پھول کھل اٹھے۔ اس نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا، کیونکہ اسے لگ رہا تھا شاید ساس اسے پسند نہیں کرتی، مگر ان کی باتوں نے اس کے دل کے سارے وسوسے ختم کر دیے۔ کچھ دیر بعد ہادی بھی تیار ہو کر باہر آ گیا۔ اس نے سیاہ رنگ کا کرتا اور شلوار پہن رکھا تھا۔ اس کی شخصیت میں ایک خاص وقار تھا، جیسے وہ جہاں کھڑا ہو ماحول خود بخود اس کی طرف متوجہ ہو جائے۔ حورین نے ایک لمحے کے لیے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا تو وہ مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چاہت تھی، جیسے وہ اپنی دلہن کو دیکھ کر خوش ہو رہا ہو۔ حورین گھبرا کر فوراً ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہوتی گئی۔ رات کی یاد اچانک اس کے ذہن میں تازہ ہو گئی، جب ہادی نے اس پر اپنی محبت کی بارش کی تھی، اور وہ اس محبت کی گرمی میں پوری طرح بھیگ گئی تھی۔ ابھی تک اسے اپنے وجود پر اس لمس کی نرمی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی، واقعی نکاح میں عجیب طاقت ہوتی ہے۔ چند دن پہلے تک وہ ایک اجنبی لڑکی تھی، اور آج اسی گھر کی بہو بن کر بیٹھی تھی۔
हादी दरअसल उसके बड़े भाई इमरान का करीबी दोस्त था। उनकी मोहब्बत की कहानी बे ही अजीब सी थी। ना कोई बड़ी मुलाकात, ना लंबी कहानी, बस एक सादा सा इत्तेफाक जिसने आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दिलों में जगह बना ली थी। इमरान के घर आना जाना था हादी का, और इन्हीं मुख्तसर मुलाकातों में उसने हुरैन की सादगी और वक़ार को महसूस किया था। वो ज्यादा बात नहीं करती थी, मगर उसकी आंखों में एक खामोश सी दुनिया थी। हादी को वो खामोशी बहुत पसंद आई थी। और फिर एक दिन उसने इमरान से कहा कि अगर वो राजी हो तो वो हुरैन से निकाह करना चाहता है। शुरू में सब हैरान हुए थे, मगर जब हादी के घर वालों ने आकर बाकायदा रिश्ता मांगा तो सब ने खुशी से कबूल कर लिया। हुरैन को आज भी याद था जब अम्मी ने आकर उसे बताया था कि हादी के घर से रिश्ता आया है, तो उसके दिल की धड़कन किस कदर तेज हो गई थी। वो शर्मा कर चुप हो गई थी, और फिर चंद ही हफ्तों में निकाह हो गया। अब वो इसी घर में बैठी थी जहां पर हर चीज उसके लिए नई थी। नए रिश्ते, नए चेहरे, जिम्मेदारियां। मगर हादी की एक मुस्कुराहट उसे हौसला दे देती थी कि सब ठीक हो जाएगा। लाउंज में बैठी औरतें अब भी बातें कर रही थीं। कुछ उसके लिबास की तारीफ कर रही थीं, कुछ उसकी खामोश तबीयत का जिक्र कर रही थीं। हुरैन सर झुकाए बैठी थी, मगर उसके दिल में एक अजीब सा सुकून था, क्योंकि उसे महसूस हो रहा था कि शायद उस घर में उसकी जगह बन जाएगी और हादी की मोहब्बत उसके लिए एक मजबूत सहारा बन सकती है। वो लम्हा उसकी नई जिंदगी की शुरुआत था, जहां हर दिन एक नई कहानी लिखने वाला था, हर रात एक नई याद अपने अंदर समो लेने वाली थी। लो देखो अम्मी, आज फिर बाजार से खाना आया है, छोटे साद ने मुंह बनाते हुए कहा था, और उसकी आवाज में साफ नाराजगी महसूस हो रही थी। दरवाजे से अभी अभी हादी अंदर दाखिल हुआ था। सारा दिन दफ्तर से काम करके थका हुआ चेहरा और कंधों पर बोझ सा लिए वो जूते उतारते हुए ड्राइंग रूम में आया, तो ये बात सुनकर उसके चेहरे का रंग भी उतर गया था। उस घर में बरसों से एक ही मसला था, खाना पकाने का मसला। उस घर में मर्द तो 3 थे, मगर घर संभालने वाली सिर्फ एक बीमार माँ थी, सबा बेगम, जिनके घुटनों में दर्द रहता था और जरा सा ज्यादा चलें तो सांस फूलने लगती थी। कपड़े धोने और इस्त्री करने के लिए एक मासी रखी हुई थी, जो सुबह आकर अपना काम करके चली जाती थी, मगर बाकी सब काम सबा बेगम ही करती थीं। वो चाहती थीं कि अपने बेटों को तकलीफ ना हो, मगर अब उनकी उम्र और बीमारी इजाजत नहीं देती थी। सबसे बड़ा मसला खाना था, क्योंकि ज्यादा देर किचन में खड़े होकर हांडी भूनना उनके लिए नामुमकिन होता जा रहा था। इसीलिए अक्सर शाम को बाजार से खाना आ जाता था, कभी बिरयानी, कभी कुरमा, कभी ना। मगर घर के लड़कों को वो घरेलू जायका याद आता रहता था जो कभी उस घर में हुआ करता था। एक अजीब दिन था जब सबा बेगम अपनी बहन के घर गई हुई थी, क्योंकि अचानक उनकी तबीयत ज्यादा खराब हो गई थी और घर बिल्कुल खाली पड़ा था। हादी की दोस्ती इमरान से ऑफिस में हुई थी। दोनों एक ही प्रोजेक्ट पर काम करते थे, और वक्त के साथ उनकी दोस्ती गहरी होती गई। एक दिन ऑफिस से लदी छट्टी हो गई तो इमरान ने हादी से कहा, यार आज तो मेरे साथ घर चलो, चाय पीते हैं। हादी पहले तो हिचकिचाया, क्योंकि उसे मालूम था दोपहर का वक्त है और शायद उनके घर वाले मसरूफ होंगे, मगर इमरान के इसरार पर वो मान गया। रास्ते में उसने सोचा घर जाकर भी क्या करना है, अम्मी तो खाला के घर हैं और घर वैसे ही बिखरा पड़ा होगा, तो वो इमरान के साथ चला गया। जब वो दोनों घर पहुंचे तो घड़ी में 2 बज रहे थे। इमरान ने दरवाजा खोला और हादी को ड्राइंग रूम में बिठा दिया। यार तुम बैठो, मैं अभी आता हूं। हादी ने हंसते हुए कहा, यार बस चाय ही बना लेना, खाने का तकल्लुफ ना करना। मगर इमरान मुस्कुराकर बाहर निकल गया। कुछ देर बाद वो वापस आया और दोनों दफ्तर के मामलात पर बात करने लगे। अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। इमरान ने दरवाजा खोला तो एक सफेद ट्राली अंदर आई, जिस पर बहुत सलीके से बर्तन रखे हुए थे। जैसे ही ढक्कन हटा तो भंडी की खुशबू पूरे कमरे में फैल गई। हादी के पेट में ये से भूख ने जोर से दस्तक दी। इमरान हंसकर बोला, यार आज हुरन ने भंडी बनाई है, जल मैं यही ले आया हूं, वरना तुम्हें किसी दिन अच्छी दावत देता। हादी शर्मिंदा हो गया, अरे यार कैसा तकल्लुफ, वैसे भी मुझे भंडी बहुत पसंद है। प्लेट में सैलड रखा था, साथ रायता और नरम गरम बारीक रोटियां भी थीं। हादी ने जैसे ही पहला नवाला लिया तो वो हैरान रह गया।
اتنی मजेदार भंडी शायद उसने जिंदगी में कभी नहीं खाई थी। मसाले का जायका बिल्कुल मुतवाजिन था, ना ज्यादा मिर्च ना कम नमक, और रोटियां भी इतनी नर्म जैसे अभी तौबदे से उतारी हूं। भूख भी शदीद थी, इसलिए वो मामूल से ज्यादा खा गया। खाने के बाद वो मुस्कुराकर बोला, यार अपनी अम्मी को मेरा शुक्रिया कहना, इतना मजेदार खाना खिलाया है। इमरान जोर से हंस पड़ा। अम्मी कहाँ, अब खाना बनाती हैं, वो तो किचन में खड़ी भी नहीं हो सकती। ये सब मेरी छोटी बहन हूरन करती है, इसके हाथ में बड़ा जायका है। सच कहूं तो मुझे तो डर लगता है जिस दिन उसकी शादी हो गई हमारा क्या होगा। हमें तो उसके खानों की आदत पड़ गई है। हादी भी मुस्कुरा दिया, मगर उसके दिल में एक अजीब सा तजस्सुस पैदा हो गया था। वो सोचने लगा, आखिर वो लड़की कैसी होगी जिसके हाथों में इतना जायका है। उसके बाद 2-3 बार और ऐसा हुआ कि इमरान उसे अपने घर ले गया और हर बार उसे खाना खिलाए बगैर जाने न देता। कभी कबाब बनते, कभी बीफ बिरयानी, कभी चिकन कुरमा, सैलड रायता। सब कुछ इतना लजीज होता कि हादी हैरान रह जाता। वो दिल ही दिल में सोचता कि काश एक बार उस लड़की को देख सके जिसके हाथों का जायका उसके दिल में बस गया था। इमरान के घर का माहौल बहुत पुरसुकून था, न शोर शोर न हंगामा। सब लोग अपने काम में मसरूफ रहते थे। कुछ अरसे बाद हादी के चचा की बेटी लाइबा की शादी तय हुई तो उसने इमरान और उसकी फैमिली को भी दावत दी। चचा का घर करीबी था, उनकी 2 बेटियां और 2 बेटे थे। मगर अजीब बात यह थी कि उनकी बेटियां घर के काम में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं लेती थीं। हालांकि सबा बेगम की तबीयत अक्सर खराब रहती थी, मगर वो दोनों कभी मदद को ना आती। अलबत्ता उनकी कजन महरीन जरूर आ जाती थी, खास तौर पर जब हादी ऑफिस से वापस आता तो वो उसके इर्द गिर्द मिंडलाने की कोशिश करती, मगर हादी को उसमें कोई दिलचस्पी ना थी। वो सीधा अपने कमरे में चला जाता, क्योंकि घर बिखरा हुआ देखकर उसका दिल खराब हो जाता था। कभी कभी तीनों भाई मिलकर घर के काम कर लेते थे, मगर आखिर उनकी अपनी मसरूफियात भी थीं। फिर वो दिन आया जब शादी की तकरीब में हादी पहली बार उस लड़की से मिला जिसके खानों का वो दीवाना हो चुका था। वो इमरान की अम्मी से मिलने गया था और उनके पास एक सानुली सी मासूम चेहरे वाली लड़की बैठी थी, जिसने सादा सा सूट पहना हुआ था और दुपट्टा बहुत सलीके से सर पर रखा हुआ था। हादी उसे देखकर चूक गया। वो बाकी लड़कियों से बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही थी। उसके चेहरे पर अजीब सी संजीदगी और वकार था, जैसे वो हुजूम में भी अलग पहचानी जाए। हादी को सामने खड़ा देखकर उसने फौरन नजरें झुका ली। इस लम्हे हादी के दिल में एक अजीब सी धड़कन पैदा हुई। वो सोचने लगा, क्या यही वो लड़की है जिसके हाथ का खाना मैं इतने शौक से खाता हूं। उसी वक्त इमरान की अम्मी ने कहा, हूरन बेटा, भाई को फोन कर लो, अब घर चलना है। ये सुनकर हादी के दिल में जैसे तस्दीक हो गई। वो वहीं खड़ा रहा जब तक इमरान वापस नहीं आया, और हूरन हैरान थी क्योंकि उसे साफ महसूस हो रहा था कि हादी की नजरें उस पर ठहरी हुई हैं और वो बेख्तियार झिझक महसूस कर रही थी। हादी कभी कभी उसे देखकर मुस्कुरा देता था और वो समझ नहीं पा रही थी कि आखिर उसमें ऐसी क्या खास बात है। मगर उसके बाद कई दिन तक हादी की वो नजरें उसे याद आती रहीं। एक दिन तो वो उस वक्त बुरी तरह चौंकी जब उसकी अम्मी ने आकर कहा, बेटा तैयार हो जाओ, आज तुम्हें देखने वाले आ रहे हैं। वो इमरान का दोस्त हादी है ना, उसकी अम्मी तुम्हारा रिश्ता मांगने आ रही हैं। मैं तो दुआ कर रही हूं बेटा कि उन्हें तुम पसंद आ जाओ। लड़का बहुत अच्छा है, अच्छी नौकरी है, अच्छा खानदान है। ये कहते हुए उसकी अम्मी की आंखों में उम्मीद चमक रही थी और हूरन के होठों पर भी एक दुबई सी मुस्कुराहट आ गई थी, क्योंकि उसके दिल के किसी कोने में वो मुस्कुराती नजरें अभी तक जिंदा थीं। हूरन बेटा, ये सब काम बाद में भी हो जाएंगे, तुम पहले जाकर तैयार हो जाओ, मेहमान किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। अम्मी ने कदरे परेशान लहजे में कहा था जब उन्होंने किचन में खड़ी अपनी बेटी को देखा, जो पूरी दिलजमई के साथ चूल्हे के सामने मसरूफ थी। कड़ाही में तेल गरम था और वो एहतियात से एक एक करके समोसे डाल रही थी ताकि मेहमानों के आने तक सब कुछ ताज़ा और गरम तैयार हो जाए। हूरन ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अम्मी की तरफ देखा और धीमे लहजे में बोली, बस अम्मी, ये आखिरी खेप तिल लूं, फिर फौरन कपड़े बदल लूंगी, आप फिक्र न करें। अम्मी ने एक नज़र किचन पर डाली
تو وہ بے اختیار دل ہی دل میں ماشاء اللہ کہہ اٹھیں۔ ہر چیز نہایت ترتیب سے رکھی ہوئی تھی۔ چائے کے برتن الگ سجے تھے، پلیٹوں میں مٹھائی پہلے ہی رکھ دی گئی تھی اور میز پر دسترخوان بھی بچھ چکا تھا۔ ہورن نے مہمانوں کے آنے سے پہلے ہی سب کچھ تیار کر کے رکھ دی یا تھا۔ اس کی عادت تھی کہ ہر کام سلیقے اور خاموشی سے کرتی تھی، کبھی شور نہیں مچاتی تھی، کبھی اپنی محنت کا ذکر نہیں کرتی تھی۔ امی نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹا بس کر دو، باقی سموسے میں تل لیتی ہوں، تم جا کر جلد سے کپڑے بدل لو۔ ہورین نے سر ہلا دیا اور ہاتھ دھو کر اپنے کمرے کی طرف چل پڑی۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی، ایک عجیب سی گھبراہٹ نے اسے گھیر لیا تھا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی۔ آج اسے دیکھنے والے آنے والے تھے۔ یہ پہلا موقع نہیں تھا، اس سے پہلے بھی کئی لوگ اسے دیکھنے آ چکے تھے، مگر ہر بار کوئی نہ کوئی بات بننے سے رہ جاتی تھی۔ کبھی امی ابو کو وہ لوگ پسند نہیں آتے اور کبھی وہ لوگ اسے دیکھ کر خاموشی سے انکار کر جاتے۔ اس کی وجہ ہمیشہ ایک ہی ہوتی تھی، اس کی سانولی رنگت۔ اس کے نیم نقش بے حد خوبصورت تھے، بڑی بڑی گہری آنکھیں، لمبی پلکیں، سیدھی ناک اور ہلکی سی مسکراہٹ جس سے اس کا چہرہ کھل اٹھتا تھا۔ مگر رنگت سانولی تھی اور یہی ایک بات اکثر لوگوں کی نظروں میں ٹھہر جاتی تھی۔ وہ اپنے بہن بھائیوں سے مختلف تھی، باقی سب کا رنگ ماں کی طرح صاف تھا، جبکہ وہ اپنے ابو پر گئی تھی جن کی رنگت بھی سانولی تھی۔ مگر ہورین نے کبھی اس بات پر شکوہ نہیں کیا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ خوبصورتی صرف رنگ سے نہیں ہوتی، مگر معاشرے کی نظریں اکثر یہی فیصلہ کرتی ہیں۔ آج مگر معاملہ کچھ مختلف تھا۔ آج آنے والے لوگ اس کے بڑے بھائی عمران کے دوست ہادی کے گھر والے تھے، اور وہ بھی خاص طور پر ہورین کے لیے۔ اس کا دل عجیب سی بے یقینی سے بھر گیا تھا۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا خوبصورت، پڑھا لکھا اور کامیاب لڑکا اسے پسند کر سکتا ہے۔ اس نے ہادی کو صرف ایک دو بار ہی دیکھا تھا، وہ بھی اپنی کزن کی شادی میں جب وہ عمران کے ساتھ آیا تھا۔ اس وقت بھی وہ حیران رہ گئی تھی۔ ہادی کی شخصیت بہت پرکشش تھی، لمبا قد، صاف رنگ، پر اعتماد انداز اور باتوں میں عجیب سی شائستگی۔ امی نے کل ہی بتایا تھا کہ ہادی کی خواہش پر ہی اس کے والدین رشتہ لے کر آ رہے ہیں۔ یہی بات اس کے دل کو اور بھی چین کر رہی تھی۔ وہ بار بار سوچتی کہیں ایسا نہ ہو کہ ہادی کو تو وہ پسند ہو مگر اس کے گھر والوں کو نہ ہو۔ وہ انہی سوچوں میں گم الماری کے سامنے کھڑی رہی۔ پھر اس نے ہلکے آسمانی رنگ کا سادہ سا سوٹ نکالا اور بہت سادگی سے تیار ہو گئی۔ ہلکا سا کاجل لگایا، ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک اور دوپٹہ سلیقے سے سر پر لے لیا۔ آئینے میں خود کو دیکھا تو دل میں عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی۔ اس نے آہستہ سے دعا مانگی کہ جو بھی فیصلہ ہو اچھا ہو۔ اسی دوران ڈرائنگ روم میں مہمان آ چکے تھے۔ امی نے آ کر آواز دی تو وہ چائے کی ٹرے اور دیگر چیزیں لے کر آہستہ آہستہ چلتی ہوئی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ وہاں ہادی کے والد کامران صاحب اور والدہ صبا بیگم بیٹھے تھے۔ صبا بیگم نے جیسے ہی اسے دیکھا تو ان کی نظریں چند لمحوں کے لیے اس کے چہرے پر رک گئیں۔ انہوں نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس کے نیم نقش واقعی دلکش تھے، مگر رنگ سنولا تھا، جبکہ ان کا بیٹا ہادی بہت گورا تھا۔ انہوں نے ہورین کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ دل ہی دل میں ایک لمحے کے لیے انہیں حیرت ہوئی اور ہلکی سی ناراضگی بھی اپنے بیٹے پر محسوس ہوئی، کیونکہ خاندان میں کئی خوبصورت لڑکیاں تھیں جن کے رشتے وہ ہادی کو دکھا چکی تھیں، مگر اسے کوئی پسند نہیں آئی، اور اب جسے پسند کیا وہ یہ سانولی سی لڑکی تھی۔ مگر انہوں نے اپنے چہرے پر کچھ ظاہر نہیں ہونے دیا۔ مسکراتے ہوئے وہ ہورین کی امی، ابو اور عمران سے باتیں کرتی رہیں۔ کامران صاحب بھی خوش اخلاقی سے گفتگو کر رہے تھے۔ ہورین چند لمحے خاموشی سے بیٹھنے کے بعد اجازت لے کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ باہر کیا ہو رہا ہوگا۔ کچھ دیر بعد اچانک امی نے آ کر اسے آواز دی۔ وہ باہر آئی تو حیران رہ گئی۔ صبا بیگم اسے اپنے پاس بلا رہی تھیں۔ وہ آہستہ سے ان کے قریب جا کر کھڑی ہو گئی۔ صبا بیگم نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ پر 5,000 روپے رکھ دیے
और प्यार से कहा, बेटा, ये हमारी तरफ से मिठाई समझ लो। हमें तुम पसंद हो और हमें अपने बेटे की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं। हुरैन एक लम्हे के लिए साकित रह गई। उसके अम्मी अब्बू की आंखों में खुशी चमक रही थी। इमरान भी मुस्कुरा रहा था। जब मेहमान रुखसत हो गए तो इमरान हंसते हुए बोला, लगता है तुमने अपने हाथों के खाने से ही दिल हादी का जीत लिया है। तभी तो वो हर बार मेरे साथ घर आने के लिए तैयार हो जाता था। मैंने जब भी कहा, यार चल मेरे घर, उसने फौरन हाँ कर दी। हुरैन शर्मा गई और तेजी से अपने कमरे में चली गई। आईने के सामने खड़ी होकर उसने खुद को गौर से देखा। उसके चेहरे पर सानुली चमक थी, बड़ी बड़ी स्याह आंखें और मुस्कुराहट में झलकते सफेद दांत। वो चंद लम्हे खामोशी से खुद को देखती रही, फिर उसके दिल में हल्की सी उम्मीद ने जन्म लिया। क्या वाकई किस्मत ने आज उसके दरवाजे पर दस्तक दी है? क्योंकि हादी वाकई बहुत खूबसूरत था और वो अभी तक यकीन नहीं कर पा रही थी कि उसने उसे अपनी जिंदगी के लिए चुन लिया है। वो था ही इतना खूबसूरत कि एक बार उसे देख ली तो दिल चाहे कि बस बार बार देखता रहे, और वो उसका हमसफर बनने जा रहा था। ये सोचकर हुरैन के होंठों पर बेइख्तियार मुस्कुराहट आ गई। वो गुनगुनाते हुए किचन में आई और बर्तन धोने लगी। उसके दिल में अजीब सी खुशी थी। अगले इतवार को अम्मी, अब्बू और इमरान भाई हादी के घर जा रहे थे, बात पक्की करने के लिए। वक्त जैसे तेजी से गुजर गया था और चंद ही दिनों बाद सब मामलात खुश असलूबी से तय हो गए। फिर एक दिन वो दुल्हन बनकर हादी की जिंदगी में आ गई थी। लोगों के तंजिया जुमले वो सुन भी लेती तो नजरअंदाज कर देती, क्योंकि जब वो हादी की आंखों में झलकती मोहब्बत देखती तो उसे लगता वो दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की है। लेकिन मोहरीन और उसकी मां नादिया चची के दिल में हसद की आग भड़क रही थी। वो अक्सर सबा बेगम के सामने यही बात दोहराती रहती थीं कि उन्होंने अपने इतने खूबसूरत बेटे के लिए एक मामूली सी सानुली लड़की को बहू बना लिया है, हालांकि हादी के लिए उससे कहीं बेहतर लड़कियां मौजूद थीं। ये बातें वो बार बार उस अंदाज में करती कि आहिस्ता आहिस्ता सबा बेगम के दिल पर भी असर होने लगा और उनका रवैया होरी ऊन के साथ कदरे सर्द होने लगा। एक दिन हुरिन के मामू और ममानी ने सबको दावत दी तो वो सब वहां चले गए। वापसी पर हादी उसे उसके मैक्के भी ले गया। रात काफी देर तक वो वहां बैठे रहे। जब वो वापस आए तो रात के 3 बज चुके थे, इसीलिए सुबह हुरिन की आंख बहुत देर से खुली। हादी की भी छुट्टी थी, इसलिए वो गहरी नींद में था। हुरिन जल्द से नहा धोकर कपड़े बदलकर बाहर आई। अभी चौथी की रस्म भी नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी वो घर के छोटे मोटे काम करने लग गई थी। वो दिल ही दिल में चाहती थी कि जल्द से उस घर को संभाल ले, लेकिन उसके बाहर आने से पहले ही महरीन और नादिया चची सहन में बैठी सबा बेगम के कान भर चुकी थीं। महरीन सरगोशी में कह रही थी, देख लेना चची, ये लड़की आपको बहुत तंग करेगी। अभी से उसको उसकी हैसियत में रखना होगा, वरना बाद में हाथ से निकल जाएगी। उस वक्त हुरिन किचन में दोपहर के लिए सब्जी तैयार कर रही थी। थोड़ी देर बाद महरीन अपने घर चली गई, लेकिन जैसे ही हुरिन कमरे से बाहर आई, सबा बेगम ने उसे गुस्से से देखा और बोले, हुरिन, ये तौर तरीके मेरे घर में नहीं चलेंगे। मेरे बच्चे कॉलेज से आते हैं तो मैं उनके लिए दोपहर का खाना बनाकर रखती हूँ। अगर तुम 10 बजे उठोगी तो घर का काम कब होगा? सबा बेगम के लहजे में सख्ती थी। हुरिन फौरन शर्मिंदा हो गई। सॉरी अम्मी, आइंदा ख्याल रखूंगी। रात बहुत देर से सोए थे, इसीलिए आंख नहीं खुली। उसके लहजे में इतनी सच्चाई और शर्मिंदगी थी कि सबा बेगम को भी अपने अंदाज पर थोड़ा सा अफसोस होने लगा। शादी को अभी 5 दिन ही हुए थे। उन्होंने फौरन लहजा नरम करते हुए कहा, अच्छा ठीक है, अभी तुम्हें किसी काम को हाथ लगाने की जरूरत नहीं। पहले खीर बना लो। तुम्हारी ये रस्म हो जाए तो फिर पूरा घर तुम्हारे हवाले कर दूंगी। फिर तुम जानो और किचन जाने। वैसे भी हादी तुम्हारे खाने की बहुत तारीफ करता है। हम भी देखें वो कौन से खाने हैं जो तुमने उसे शादी से पहले खिलाए थे। ये सुनकर हुरिन शर्मिंदगी से जमीन में गड़ गई, क्योंकि उसने कभी हादी के लिए अलग से कुछ नहीं बनाया था। वो तो इमरान के साथ आता था और जो घर में पका होता वो ही खा लेता। हुरिन खामोशी से किचन में चली गई और शाम तक खीर तैयार कर ली।
जब वो खीर डोंगे में डाल रही थी तो मोहरीन आ गई और तंजिया अंदाज में बोली, लगता है आज आसमान पर काली घटा छाई हुई है। हुरैन उसकी बात अच्छी तरह समझती थी, मगर खामोश रही। रात के खाने पर जब सब ने खीर खाई तो रियाज साहब और सबा बेगम दोनों ने बहुत तारीफ की। हादी के छोटे भाई हारिस और साद भी खुश हो गए। वाह भाभी, क्या खीर बनाई है। रियाज साहब ने खुश होकर उसे इनाम के तौर पर 500 रुपए भी दिए। हुरैन शर्मिंदा सी मुस्कुरा दी, जबकि हादी उसे मोहब्बत भरी नजरों से देख रहा था। खाने के बाद हादी अचानक बोला, चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं। हुरैन घबरा गई। नहीं, अम्मी अब्बू क्या कहेंगे, वो क्या सोचेंगे। हादी हंसने लगा, अरे उन्हें क्या सोचना है, मालूम है हमारी नई नई शादी हुई है। उसने हुरैन के हाथ थाम लिए। चलो जल्दी तैयार हो जाओ। उनका घर किसी बंगले से कम नहीं था, बड़ा पोर्च था। रियाज साहब कपड़ों का कारोबार करते थे, जबकि हादी एक बड़ी इंटरनेशनल कंपनी में अच्छी पोस्ट पर काम कर रहा था। घर में किसी चीज की कमी नहीं थी, बस एक सलीकामंद खातून की कमी थी जो अब हुरैन की सूरत में पूरी हो रही थी। इजाजत लेकर वो दोनों आइसक्रीम खाने निकल गए। मौसम खुशगवार था। हुरैन मोहब्बत से अपने शौहर को देख रही थी। हादी न सिर्फ खूबसूरत था बल्कि दिल का भी बहुत अच्छा था। अचानक वो मुस्कुराकर बोला, सच कहूं तो तुम्हारे खानों ने मुझे तुम्हारा दीवाना बना दिया था। जब इमरान मुझे तुम्हारे घर लेकर जाता था तो मैं सिर्फ तुम्हें देखने के लिए आता था और बेचैन रहता था कि आखिर वो कौन लड़की है जो इतना मजेदार खाना बना लेती है। हुरैन ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, फिर तो आपको मुझे देखकर मायूसी हुई होगी। हादी हैरान हुआ, क्यों? मायूसी क्यों? हुरैन ने आहिस्ता से बोला, मेरा रंग सनोला है ना, अक्सर लोगों ने इसी वजह हाथ से मुझे पसंद नहीं किया था। हादी ने फौरन उसका हाथ थाम लिया, आइंदा ऐसी बात कभी मत कहना। अगर तुमने खुद को मेरी आंखों से देखा तो तुम्हें पता चलेगा तुम कितनी खूबसूरत हो। मैंने तुम्हें पहली बार शादी में देखा था और उसी दिन फैसला कर लिया था कि शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे। हुरैन की आंखों में नमी आ गई। वो उसकी बातें सुनकर खुद को दुनिया की खूबसूरत तरीन और खुशनसीब तरीन लड़की समझने लगी। उन्हें मालूम नहीं था कि जिंदगी के आगे के रास्तों में अभी बहुत से इम्तिहान उनका इंतजार कर रहे हैं। फिर दूसरे दिन जब हुरैन अपने अम्मी अब्बू के घर पहुंची तो जैसे ही उसने दरवाजे के अंदर कदम रखा, उसके दिल में एक अजीब सी ठंडक उतर गई। घर की फजा हमेशा की तरह मोहब्बत और अपनायत से भरी हुई थी। हादी जो दरवाजे के करीब ही खड़ा था, उसे देखते ही उसके चेहरे पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई, जैसे किसी ने उसके दिल में खुशी भर दी हो। हुरैन भी मुस्कुराती हुई अंदर आई और आते ही सीधा अपनी अम्मी के पास जाकर उसकी गोद में सर रखकर लेट गई, जैसे बरसों की थकन इसी लम्हे खत्म हो गई हो। उसके नर्म वजूद की थकन और धीमी धीमी सांसें उसकी मोहब्बत भरी गोद में आकर जैसे सुकून में बदल गई थीं। अम्मी ने प्यार से उसके बालों में हाथ फेरा और फिक्रमंदी से उसके चेहरे को देखते हुए बोली, कैसी है मेरी बच्ची? हुरैन ने आंखें बंद किए आहिस्ता से जवाब दिया, मैं बिल्कुल ठीक हूं अम्मी। हादी बहुत अच्छे हैं, मेरी सोच से भी ज्यादा मेरा ख्याल रखते हैं। लेकिन न जाने क्यों अम्मी का रवैया मेरे साथ कुछ उखड़ा उखड़ा सा रहता है। शायद मैं उन्हें पसंद नहीं हूं। उसकी आवाज में हल्की सी उदासी थी। अम्मी ने उसे गौर से देखा, फिर मुस्कुराकर बोली, बेटा ऐसा क्यों सोचती हो? सास और बहू का रिश्ता शुरू में ऐसा ही होता है। तुम्हें अपने अखलाक और मोहब्बत से उनका दिल जीतना होगा। तुम अगर सब्र और नरमी से पेश आओगी तो एक दिन वो तुम्हें सबसे ज्यादा चाहने लगेंगे। याद रखो, कभी भी अपनी जबान से बदतमीजी ना करना। हमेशा अपनी सास और ससुर का एहतराम करना, यही एक समझदार बहू की पहचान होती है। हुरैन ने सर हिला दिया और दिल ही दिल में सोचा कि वाकई अम्मी हमेशा सच कहती हैं। फिर अम्मी ने उसे गौर से देखा और बोली, वैसे तुम कुछ सुस्त और थकी हुई लग रही हो। ये तुम्हारी तबीयत ऐसे कब से हो रही है? हुरैन ने हल्की सी शर्मिंदगी के साथ कहा, जी अम्मी, पिछले 15 दिनों से मुझे अजीब सी थकन और सुस्ती महसूस हो रही है। अम्मी मुस्कुरा दी और बोली, बेटा तुम्हारी शादी को 2.5 महीने हो चुके हैं। मेरा ख्याल है तुम हादी के साथ डॉक्टर के पास चली जाओ, शायद कोई खुशखबरी हो। हुरैन का चेहरा एकदम सुर्ख हो गया। वो अब बची तो नहीं थी कि ये बात ना समझती।
اس کے دل میں ایک عجیب سی دھڑکن پیدا ہوئی، مگر اس نے سر جھکا لیا۔ امی نے پیار سے اسے سمجھایا کہ یہ سب عام باتیں ہیں، زندگی کے نئے مرحلے میں جسم میں تبدیلیاں بھی آتی ہیں۔ حورین نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا کہ کل ڈاکٹر کے پاس ضرور جائے گی۔ اگلے دن وہ امی کے ساتھ ڈاکٹر کے کلینک پہنچی۔ ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا اور الٹرا ساؤنڈ ڈو کرنے کے بعد مسکرا کر کہا، مبارک ہو، آپ کو 1.5 مہینہ ہو چکا ہے، آپ ماں بننے والی ہیں۔ یہ سنتے ہی حورن کو لگا جیسے دنیا کی سب سے بڑی خوشی اسے مل گئی ہو۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ امی کی خوشی بھی دیدنی تھی، وہ بار بار اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ حورن کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اللہ نے اتنی جلد اسے یہ نعمت عطا کر دی ہے۔ دوسرے دن ہادی اسے لینے آیا تو راستے میں مسکراتے ہوئے کہنے لگا، یار سچ کہوں تو کل پوری رات مجھے نیند نہیں آئی، میں کروٹیں بدلتا رہا۔ تم صبح جایا کرو، شام کو واپس آ جایا کرو۔ حورن ہنس پڑی اور بولی، میرے پاس بھی تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے۔ ہادی حیران ہو کر بولا، کیسی خوشخبری؟ حورن نے شرارتی انداز میں کہا، گھر جا کر بتاؤں گی۔ ہادی نے ضد کی تو اس نے آہستہ سے کہا، اللہ نے ہمیں بہت جلد اپنی رحمت سے نواز دیا ہے، ہم جلد ماں باپ بننے والے ہیں۔ ہادی چند لمحوں کے لیے خاموش رہ گیا، پھر اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اس نے فوراً حورین کو اپنے سینے سے لگا لیا اور اس کی پیشانی پر محبت بھرا بوسہ دیا اور بولا، اللہ کا شکر ہے، تم میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہو، اور یہ خبر ہماری زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ گھر پہنچتے ہی اس نے امی ابو کو بھی یہ خوشخبری سنا دی۔ ریاض صاحب بہت خوش ہوئے اور صبا بیگم کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی، مگر ان کے دل کے کسی کونے میں ایک عجیب سی بے چینی بھی تھی۔ کچھ دن بعد جب رشتہ داروں کو بھی خبر ملی تو ثانیہ اور مہرین بھی گھر آنے لگی۔ ایک دن کچن میں سبزی بنتے ہوئے ثانیہ نے اچانک طنزیہ انداز میں کہا، چچی، آپ کے سارے بچے ماشاءاللہ بہت گورے ہیں اور چچا کا رنگ بھی صاف ہے، آپ تو ہیں ہی گوری چٹی۔ میں سوچ رہی ہوں کہ ہادی کے بچے کیسے ہوں گے، کہیں بہت کالے نہ ہوں؟ میں نے تو سنا ہے جیسی ماں ہوتی ہے ویسی ہی رنگت بچوں کی بھی ہوتی ہے۔ حورین خاموشی سے کام کرتی رہی، مگر اس کے دل کو جیسے کسی نے چبھو دیا تھا۔ وہ جانتی تھی کچھ لوگ بغیر سوچے دل دکھا دیتے ہیں۔ ثانیہ کی باتوں نو نے صبا بیگم کے دل میں بھی اثر ڈالا تھا۔ وہ سخت لہجے میں بولی، حورن، جلدی کھانا بنا لو، دوپہر ہونے والی ہے۔ حورن نے سر ہلا دیا، مگر دل میں سوچا کہ وہ اپنی محبت اور صبر سے سب کا دل جیت لے گی۔ مگر کچھ دن بعد صبا بیگم کے لہجے میں تخی بڑھنے لگی۔ ایک دن انہوں نے حقارت سے کہا، تم بہت سستی دکھاتی ہو حورن۔ حورن نے سر جھکا لیا اور خاموشی سے سبزی اٹھا کر کچن کی طرف چل دی۔ تبھی مہرین صبا بیگم کے پاس آ کر آہستہ سے بولی، چچی، ماں بننے والی ہے نا، اسی لیے نخرے دکھا رہی ہوگی، جیسے کوئی بہت بڑا کارنامہ ہو، اور اگر بچہ بھی اس جیسا سنولا ہوا تو لوگ مذاق بھی اڑائیں گے۔ یہ الفاظ صبا بیگم کے دل میں تیر کی طرح لگے اور آہستہ ان کے دل میں حورن کے لیے کھٹاس پیدا ہونے لگی۔ دوسری طرف حورن ہر رات دعا مانگتی تھی کہ اس کی ساس کا دل نرم ہو جائے۔ ایک دن وہ ہادی سے بولی، ہادی، میں ایسا کیا کروں کہ امی مجھ سے خوش ہو جائیں؟ کیا میری شکل واقعی اتنی بری ہے؟ ہادی فوراً سنجیدہ ہو گیا اور بولا، ایسی بات کبھی منہ سے مت کرنا، تم میرے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی ہو۔ حورین کے سو جانے کے بعد ہادی کافی دیر تک خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ گہری نیند میں تھی، اس کے چہرے پر تھکن کے آثار صاف نظر آ رہے تھے، مگر پھر بھی اس کی معصومیت ایسی تھی کہ دل چاہتا تھا اسے بس دیکھتے ہی رہو۔ ہادی کے دل میں عجیب سی کسک اٹھی، اسے بار بار دن بھر کے وہ لمحے یاد آ رہے تھے جب حورین کی آنکھوں میں اداسی تیرتی نظر آئی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کچھ نہیں کہتی، مگر دل میں سب کچھ محسوس کرتی ہے۔ اس نے آہستہ سے کمبل اس پر ٹھیک کیا اور خاموشی سے کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس کے قدم سیدھا ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئے، جہاں صبا بیگم اور ریاض صاحب بیٹھے تھے۔ صبا بیگم کسی سوچ میں گم لگ رہی تھی، جبکہ ریاض احمد اخبار ہاتھ میں لیے بیٹھے تھے، مگر پڑھ کم رہے تھے اور سوچ زیادہ رہے تھے۔ ہادی ان کے سامنے جا کر رک گیا، اس کے چہرے پر سنجیدگی اور دل میں ایک بے چینی تھی۔ اس نے دھیرے مگر مضبوط لہجے میں کہا، امی،
آپ ہورن کے ساتھ ایسا رویہ کیوں اختیار کر رہی ہیں؟ اس کے الفاظ سن کر صبا بیگم نے چوپ کر اس کی طرف دیکھا، جبکہ ریاض صاحب نے بے اختیار اخبار نیچے رکھ دیا۔ ہادی کی آواز میں عجیب سی بے بسی تھی، وہ جیسے اپنے دل کا بوجھ اتارنا چاہتا تھا۔ اس نے دوبارہ کہا، ابو، آپ ہی امی کو سمجھائیں، وہ ہر وقت ہورن سے خفا خفا کیوں رہتی ہیں؟ وہ لڑکی تو ہر وقت یہی سوچتی رہتی ہے کہ اس سے کیا غلطی ہو گئی ہے۔ ریاض صاحب نے آہستہ سے سر ہلایا اور گہری سانس لیتے ہوئے بولے، میں کیا کہوں اس عورت کو؟ گھر میں ہیرا آیا ہے لیکن اسے اس کی قدر ہی نہیں۔ دیکھو تو صحیح، اس لڑکی نے پورا گھر کس طرح سنبھال رکھا ہے۔ جب سے آئی ہے اس گھر نے سکون آ گیا ہے، مگر کسی کو اس کی قدر نہیں۔ صبا بیگم نے غصے سے ہادی کی طرف دیکھا اور ذرا تیز لہجے میں بولی، گھر سنبھالا ہے یا نہیں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تم نے اس کے لیے ماسی بھی تو رکھ لی ہے، سارا کام تو وہ کرتی ہے، ہورن تو صرف کھانا بناتی ہے۔ ہادی نے ایک لمحے کی ایلی آنکھیں بند کی، جیسے اپنے غصے کو قابو میں کر رہا ہو۔ پھر اس نے گہری سانس لی اور نرم مگر مضبوط لہجے میں بولا، امی، وہ ماں بننے والی ہے، اس کی حالت دیکھیں۔ وہ ہر وقت اس فکر میں رہتی ہے کہ آپ اس سے ناراض ہیں، وہ سوچتی رہتی ہے کہ وہ ایسا کیا کرے کہ آپ خوش ہو جائیں۔ آپ کو اندازہ بھی ہے کہ وہ کتنی حساس ہے۔ وہ سانولی ہے یا گوری، جب مجھے اس کی رنگت سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو آپ کو بھی نہیں پڑنا چاہیے۔ دنیا والوں کا کام ہے باتیں بنانا، اگر ہم ان کی باتوں پر چلنے لگیں گے تو اپنی زندگی خود برباد کر لیں گے۔ خوبصورتی ہمیشہ نہیں رہتی، ایک نہ ایک دن سب مٹی میں مل جاتا ہے، مگر انسان کا اچھا دل اور اس کا کردار ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے۔ ہورین کا دل بہت خوبصورت ہے، وہ آپ کو دل سے ماں مانتی ہے اور ابو کو باپ کی طرح عزت دیتی ہے۔ اگر اس کی جگہ کوئی تیز مزاج لڑکی ہوتی جو ذرا ذرا سی بات پر جواب دیتی، آپ سے بدتمیزی کرتی، تو اس کی خوبصورتی بھی آپ کو اچھی نہ لگتی۔ ریاض صاحب مسکرا دیے اور فخر سے بولے، واہ میرے بیٹے، آج تم نے میرا دل خوش کر دیا۔ مجھے خوشی ہے کہ میں نے تمہیں اچھی تربیت دی ہے۔ تم اپنی بیوی سے محبت بھی کرتے ہو اور اس کی عزت بھی کرتے ہو، یہی ایک اچھے انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے صبا بیگم کی طرف دیکھ کر کہا، تم کیوں اپنی خوشیوں کو زہر بنا رہی ہو؟ اس گھر میں ایک ننھا مہمان آنے والا ہے، کیا تم اسے بھی نفرت کے ماحول میں دیکھنا چاہتی ہو؟ صبا بیگم خاموش ہو گئیں، ان کے دل میں جیسے کسی نے آئینہ رکھ دیا ہو۔ انہیں پہلی بار اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ دیر تک خاموش بیٹھی سوچتی رہیں، ان کے ذہن میں ہورین کے وہ سارے منظر گھومنے لگے، جب وہ خاموشی سے گھر کے کام کرتی تھی، جب وہ ان کے سامنے ادب سے کھڑی رہتی تھی، جب وہ ان کے لیے چائے بنا کر لاتی تھی اور کبھی شکایت نہیں کرتی تھی۔ اس رات صبا بیگم کو بڑی مشکل سے نیند آئی۔ وہ بار بار کروٹیں بدلتی رہیں اور دل ہی دل میں اپنے رویے پر سوچتی رہیں۔ اگلے دن جب صبح ہوئی تو جیسے ان کے دل سے نفرت کا بوجھ کچھ ہلکا ہو چکا تھا۔ اب انہیں بہت سی باتیں صاف نظر آنے لگی تھیں۔ انہیں احساس ہونے لگا تھا کہ وہ واقعی دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنی ہی بہو کے ساتھ ناانصافی کر رہی تھی، اور جس لڑکی نے اس گھر کو اپنا گھر سمجھا اور گھر سمجھ کر سنبھال لیا تھا، وہ اس کی قدر کرنے کے بجائے اسے تکلیف دے رہی تھی۔ اس احساس کے ساتھ ان کے دل میں ایک نرم سی ندامت بھی جاگ چکی تھی۔ اگلے دن جب وہ کچن میں آئیں تو دیکھا ہورین چھٹے مہینے کے باوجود کھانا بنا رہی تھی۔ وہ آہستہ سے بولی، کیا کر رہی ہو بیٹا؟ آج میں بنا دیتی ہوں۔ ہورین حیران رہ گئی، ان کی نرم آواز سن کر اس کی آنکھوں میں خوشی آ گئی۔ صبا بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور بولی، اپنا خیال رکھا کرو، تم کمزور ہو رہی ہو۔ اسی لمحے مہرین کچن میں آئی اور طنز کیا، او ہو، بہو صاحبہ آرام کر رہی ہیں اور چچی آپ کھانا بنا رہی ہیں۔ اس نے آگ لگانے کی کوشش کی، لیکن صبا بیگم پرسکون تھیں۔ وہ جان گئی تھیں کہ باہر کن حسد کی نگاہوں کی تپش اب وہ اپنے گھر میں برداشت نہیں کرنا یہ گی۔ مگر صبا بیگم نے ٹھنڈی نظروں سے اسے دیکھ کر کہا، میری بہو نے میرے گھر میں رونق لگا دی ہے، یہاں حسد نہیں، خوشی ہوگی۔ وقت گزرتا گیا اور آخر وہ دن بھی آ گیا جب ہورن کے گھر ایک خوبصورت بیٹے کی ولادت ہوئی۔ ہادی اور اس کے گھر والے بہت خوش تھے۔ صبا بیگم نے پوتے کو گود میں لیا تو ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ انہوں نے ہورن کے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا، بیٹا، مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہاری قدر نہیں کی تھی۔ ہورن نے مسکرا کر ان کا ہاتھ تھام لیا، اس کے دل میں اب کوئی گلا نہیں تھا۔
اس نے اپنی محبت اور صبر سے سب کا دل جیت لیا تھا۔